عبداللہ بھائی آخری شعر پڑھ رہا ہوں، صرف مجبوری میں آخری شعر پڑھ رہا ہوں، اور آپ تشریف لے کے جا رہے ہیں کیا؟ بارش نور ہے، رحمت کی گھٹا چھائی ہے، سبحان اللہ۔ بارش نور ہے، بارش نور ہے، رحمت کی گھٹا چھائی ہے، بارش نور ہے، بارش نور ہے، بارش نور ہے، رحمت کی گھٹا چھائی ہے، سرکار سرکار مدینہ کی جو زلف سرکار مدینہ کی جو لہرائی ہے، بارش نور ہے۔ اور شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت کیجئے گا۔ دیکھیے آل رسول تشریف فرما ہے مفتی صاحب، میں شعر پڑھ رہا ہوں کہ چھو نہیں سکتی۔ دیکھیے عبداللہ پٹھان صاحب کی ایک کلپ میں نے دیکھی تھی، وہ کیا کلپ تھی؟ ہر بیٹا ایسا ہی ہونا چاہیے جو اپنے والدین کی خدمت کرے، ایسا ہے نہیں؟ ان کو میں نے دیکھا ہے اس میں اپنے والد کی ٹانگیں دباتے ہوا، اور میں چاہتا ہوں کہ واقعی یہ شعر آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں، اس میں شامل آپ بھی ہو سکتے ہیں جو شعر پڑھ رہا ہوں کہ چھو نہیں سکتی زمانے کی بلندی اس کو، چھو نہیں سکتی زمانے کی بلندی اس کو، چھو نہیں سکتے جس نے سرکار کے قدموں میں جگہ نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت فیضان مخدوم اشرف، نعرے تکبیر نعرے رسالت بابا سبحان اللہ۔ جس نے سرکار کے قدموں میں جگہ پائی ہے، بارش نور ہے۔ مولانا محفوظ صاحب قبلہ، میں آپ کے حوالے سے شعر پڑھ رہا ہوں، سماعت کیجئے گا کہ بزم آقا کی سجائی تو مجھے ایسا لگا، بزم آقا کی، ساجد بھائی دیکھیے ماشاءاللہ بڑی اچھی آواز کے مالک ہیں، کہ بزم آقا کی سجائی تو مجھے ایسا لگا، بزم آقا بزم آقا کی سجائی تو مجھے ایسا لگا، کیسا کہ جیسے جنتی گھر میں اتر، جیسے جنتی میرے گھر میں آئی ہے، بارش نور
पर बांध के पत्थर मेरे आका तुमने। बोले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान रब के बोले या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। कि पेट पर बांध के पत्थर मेरे आका तुमने, पेट पर बांध के तरफ रोशनी इस्लाम की है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हर तरफ रोशनी इस्लाम की फैलाई है, बारिशे नूर है। आखिरी शेर पढ़ा हूँ, आखिरी शेर, क्योंकि ये प्रोग्राम हमारा अपना है, अगर हम ज्यादा वक्त लेंगे तो बात अच्छी नहीं है, और भी मेहमान हैं। मैं आखिरी शेर पढ़ा हूँ, समाप्त कीजिएगा। कि जब ये तय है मेरे सरकार की आमद होगी, जब ये तय है मेरे सरकार की आमद होगी, जब ये तय है मेरे। अब्दुल्ला भाई आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ, सिर्फ मजबूरी में आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ। और आप तशरीफ लेके जा रहे हैं क्या? चलिए, आखिरी शेर के लिए तो टाइम होगा आपको, ऐसी बात नहीं है। आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ, समाप्त कीजिएगा। कि जब ये तय है मेरे सरकार की आमद होगी, जब ये तय है मेरे, जब ये तय है मेरे सरकार की आमद होगी, कौन कहता है मेरी कब्र में तन्हा है। बाबा सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, वसलत आला हज़रत फैज़ान मखदूम अशरफ। नारे तकबीर, नारे रिसालत। कहता है मेरी कब्र में तन्हाई है, बारिशे नूर है। अस्सलाम वालेकुम। देखिए, जो खाकसारान हक हैं, इन्होंने मुझे फरमाइश दी है, लेकिन मैं पढ़ूंगा नहीं इस वक्त, हालात ही कुछ ऐसे हैं। क्योंकि वक्त की किल्लत में माजरत चाहूँगा, क्योंकि हालात ही ऐसे हैं। मैं इंशाल्लाह मौका मिला तो फिर आपको ये कलाम सुनाऊंगा। बाकी अगली पेशकश हमारे नाज़िम इजलास की है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये हमारे अब्दुल्ला पठान भाई ने मदरसे के लिए